अस्सलाम वालेकुम जी, मैं असदुल्ला खान वजीर हूँ। उम्मीद करता हूँ आप अहबाब खैरियत से होंगे। आज के इस प्रोग्राम में बड़े अहम इश्यूज हैं जिनके हवाले से हम बात करेंगे, और ये सारे इश्यूज जो हमारी खातीन है ये उनसे रिलेटेड है। और आप मुझे देखते भी रहते हैं कि मैं गाहे बगाहे अपनी तहरीरों में इस बात का जिक्र करता हूँ, इस बात पर जोर देता हूँ कि जब तक आप विमेन को एम्पावर नहीं करेंगे, जब तक आप जो फीमेल एजुकेशन है उसको प्रमोट नहीं करेंगे, तब तक तरक्की के ख्वाब देखना वक्त का ज़िया है। और मैं समझता हूँ कि जब आप विमेन को एजुकेट करेंगे, मैं समझता हूँ कि जब आप विमेन को एम्पावर करेंगे, तब आप एक मुआशरे को एम्पावर करेंगे, तब आप एक मुआशरे को एजुकेट करेंगे। तो इस जो आजकल विमेन्स को जो इश्यूज फेस करने पड़ते हैं उस हवाले से हम बात करेंगे। और इसके साथ साथ आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद होंगी वो भी बड़ी अहम है, और उन्होंने हाल ही में किताब लिखी और किताब का नाम है अ प्रिंस हू डिस्ट्रॉयड माई लाइफ, एक शहजादा जिसने मेरी जिंदगी बर्बाद कर डाली। और इस किताब में भी उन्होंने जो विमेन्स को इश्यूज फेस करने पड़ते हैं, जो हमारी खातीन को हमारे मुआशरे में जिन मसाइल का सामना करना पड़ता है, उन मसाइल को उस किताब में हाईलाइट किया गया है। और जो 3 अहम इशू है उस किताब में वो चाइल्ड मैरिज के हवाले से है, और फिर जिस तरह जब शादी हो जाती है, फिर घर वालों की जानिब से जिस तरह एक खातून पर जोर दिया जाता है कि जी आप हमें बेटा चाहिए, जब बेटी पैदा होती है तो उसको जहमत समझा जाता है। और इसके साथ साथ जो ट्रांसजेंडर को मसाइल का सामना करना पड़ता है, उनके जो मसाइल है उसको भी राइटर ने बड़े खूबसूरती के साथ बयान किया है। और ये तीनों चीज़ों को एक ही कैरेक्टर में प्रेजेंट किया है, किस तरह ये सारी चीज़ें आपस में रिलेटेड है। और इन तमाम इश्यूज के हवाले से बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है इस किताब की मुसन्निफा ने, आसिया जमील साहिबा ने, जिन्होंने ये किताब लिखी है। और आजकल आप रूरल एम्पावरमेंट एंड इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट के साथ एज अ प्रोग्राम मैनेजर काम कर रही है। इसी के साथ साथ आप विमेन राइट्स, ह्यूमन राइट्स, यूथ एम्पावरमेंट, ट्रांसजेंडर राइट्स, जेंडर इक्वालिटी और एंटी हैरेसमेंट जो पॉलिसीज है उनके हवाले से आपका जो काम है वो किसी से ढका छुपा नहीं है। इसी के साथ साथ आसिया हैज आल्सो ट्रेन मोर देन 15,000 यूथ अक्रॉस पाकिस्तान on peaceful existence, tolerance, acceptance, social action to the United Nations Development Programs। and और इन्हीं काम के बिना पर जो इन्होंने जिस तरह इन इश्यूज के हवाले से जिस तरह काम किया है, प्राउडली शी इज वन ऑफ द टॉप 10 फाइनलिस्ट फॉर विमेन बिल्डिंग पीस अवार्ड अराउंड द ग्लोब फ्रॉम USIP, यूनाइटेड स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ पीस। अस्सलाम वालेकुम आसिया, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह परफेक्टली फाइन। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मौसम कैसा है पेशावर का? पेशावर का मौसम आज गुजारा कर रहा है, इट्स फाइन। अच्छा, मेरी तरफ तो मौसम बड़ा ठंडा है, और शायद अगर मैं आपको दिखा दूं तो आप जेलस होती उस मौसम से। राइट। ओके, लेट्स स्टार्ट। अच्छा आसिया, ये बताइएगा, चूंकि किताब तो मैंने पढ़ी है और यकीन जाने बड़ा अच्छा लगा जिस तरह आपने जो औरतों को जिन मसाइल का सामना करना पड़ता है उसको आपने जिस तरह प्रेजेंट किया, जिस तरह हाईलाइट किया, और जिस तरह आपने कनेक्ट किया उन इश्यूज को, वो एक रेयर हमें उस तरह की मिसाल मिलती है। और यकीनन आपने इस पर बड़ी मेहनत की होगी। स्टोरी जो है उसमें आपने एक कैरेक्टर के जरिए मुख्तलिफ इश्यूज उठाए हैं। मैं जानना चाहूँगा अगर आप खुद ही स्टोरीज हमारे नाज़रीन को बता दें अपनी जुबानी, इस किताब का मकसद क्या था और ये इस किताब की स्टोरी क्या है। ओके, सबसे पहले बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे यहाँ पे मौजूद किया और लोगों से बात करने का मौका दिया। किताब के बारे में मैं बताती चलूँ, चूँकि किताब का सबसे पहले मैं आपको टाइटल सही बताती चलूँ कि जब इसका टाइटल मैंने सेलेक्ट किया था तो इसका टाइटल है अ प्रिंस हू डिस्ट्रॉयड माय लाइफ, वो शहजादा जिसने मेरी जिंदगी तबाह कर दी। तर्जुमा इसका ये है। तो अब ये जो टाइटल था, ऑफ कोर्स ये एक बहुत सोच समझ के मैंने इसका टाइटल रखा है। और चूंकि बचपन से अब हम सब सुनते आ रहे हैं सिंड्रेला की कहानी, स्नो वाइट की कहानी, या कोई भी ऐसी कहानी जो हम शहजादा गुलफाम की कहानी हम अपने पश्तो कल्चर में सुनते हैं या उर्दू कल्चर में, जिसमें एक शहजादा होता है जो हमेशा एक लड़की की मदद करता है। तो वो लड़की जो है वो बचपन से सोचती है कि शायद वो खुद से कभी कुछ नहीं कर पाएगी और हमेशा एक मर्द आएगा, एक शहजादा आएगा जो उसको बचाएगा, उसको जिंदगी का रास्ता दिखाएगा। तो ये मकसद है कि इस किताब का जो टाइटल था मैंने चूज किया कि लड़कियों की जहन से ये बात निकल जाए या हमारे कौम में लोगों के जहन से कि हमेशा एक शहजादा ही एक लड़की की मदद करेगा।
نہیں, میرا مقصد یہ ہے کہ میں لوگوں کو بتاتی چلوں کہ لڑکی خود شہزادی ہے, آپ کے گھر کی شہزادی ہے, ہماری قوم کی شہزادی ہے, وہ اپنی قدموں پہ خود کھڑی ہو سکتی ہے اور وہ خود اپنے لیے قدم اٹھا سکتی ہے. تو یہ کتاب کے ٹائٹل کا مقصد تھا. اب کتاب میں ایک جو سب سے اہم بات میں آپ کو بتاتی چلوں کہ کس لحاظ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ کتاب ایک مختلف کتاب ہے یا ایک مختلف کہانی کو میں لے کے آئی ہوں. تو جیسے ہم نارملی دیکھتے آ رہے ہیں کہ جب کوئی ڈرامہ بھی ہوتا ہے یا کوئی کہانی سنتے ہیں تو وہ ہمیشہ اگر وہ عورت کے مسائل پہ ہے تو مرد اس میں ظالم دکھایا جاتا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ مرد مار پیٹ کرتا ہے یا فزیکل ابیوز کرتا ہے وہ وائف کی. میری کتاب میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ میں نے یہ ریپرزینٹ کیا ہے کہ جو مرد ہے وہ ہمیشہ ظالم نہیں ہوتا, وہ بھی آپ کو سپورٹ کر سکتا ہے, لیکن وہ معاشرہ جو ہے جس میں ہمارے معاشرے میں ڈفرینٹ قسم کی ایک سوچ ڈیولپ ہو چکی ہے وہ خطرناک ہے. مرد خطرناک نہیں ہے, عورت خطرناک نہیں ہے, معاشرے کی سوچ خطرناک ہے. تو ہم نے معاشرے کی سوچ کو بدلنا ہے. ہم نے نہ کسی مرد سے نفرت کرنی ہے نہ کسی عورت سے. تو اس میں کسی قسم کا یس پلیز جی. اور میں یہ آن ایئر کہہ رہا ہوں کہ ان کی کتاب جب آپ پڑھیں گے آپ کو بڑا مزہ آئے گا, کیونکہ جس طرح ان کے جو آئیڈیاز جس طرح وہ فلو کر رہے ہیں, جس طرح ان آئیڈیاز میں ان ایشوز کو جس طرح انہوں نے کنیکٹ ان میں کنسسٹنسی پائی جاتی ہے, اور ایک جتنے بھی مسائل ہیں جتنے بھی ایشوز ہیں اس کتاب میں جو ہائی لائٹ کیے وہ ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہے. اور آپ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ ہمارا جو معاشرہ ہے یہاں پر جو ایک کلیکٹیو سوچ پائی جاتی ہے اس کو تبدیل کرنا پڑے گا. جو آپ نے آئیڈیاز پر ابھی بات کی ہے کہ آئیڈیاز میٹر کرتے ہیں, جو ہماری پرسیپشن بنی ہوئی ہے ایک خاص طبقے کے حوالے سے کہ مرد ظالم ہے یا فلاں ظالم ہے, اس کو ہمیں چینج کرنا پڑے گا. جی بالکل. اسی طرح یہ جو کہانی ہے اس میں ایک دوسرا بہت اہم عنصر جو میں نے بتایا ہے اور وہ جو میری ریڈرز ہیں ان کو میں نے پیغام پہنچایا ہے کہ کبھی بھی عورت کو ایک خوبصورتی جو ہوتی ہے کہ عورت ایک سفید گوری چٹی نیلی آنکھوں والی پتلی کمر والی جو کہ بہت کم ملتی ہے حقیقت کی دنیا میں, اور ہماری پرسیپشن میں یہی ہے کہ عورت کے لیے ایک آر گلاس فگر جو ہوتی ہے وہ مائنڈ میں رکھا گیا ہے. تو اس کو بریک کرنا ہے, اس کو توڑنا ہے. عورت صرف خوبصورتی کے لیے نہیں ہے, عورت کو ذہانت کے لیے اپریشیٹ کرو, عورت کو اس کی ڈیسیژن میکنگ کے لیے اپریشیٹ کرو, پرابلم سالونگ سکلز کے لیے اپریشیٹ کرو. تو یہ دوسری چیز ہے جو میں نے اپنی کتاب میں اپنی ریڈرز کو متعارف کروائی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کتاب کو اگر آپ پڑھیں گے, ایک جو میں نے اس کتاب سے ایک چیز اخذ کی ہے وہ یہ ہے کہ عورت جو ہوتی ہے وہ اپنی ساتھی عورت کے ساتھ خود بھی ظلم کرتی ہے. جیسا آپ نے سانس کی مثال اس میں دی ہے کہ وہ اس کو فورس کرتی ہے کہ جی آپ نے بیٹا پیدا کرنا ہے, وہ اس کو خود سپورٹ نہیں کرتی. تو مجھے لگتا ہے کہ اس معاشرے میں ہم نے دیکھا ہے کہ عورت جو ہوتی ہے وہ دوسری عورتوں کے ساتھ خود بھی ظلم کرتی ہے, زیادتی کرتی ہے. بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے مجھے ریمائنڈ کروایا, بہت ضروری پوائنٹ ہے. کیونکہ ہم جب پیٹرارکی کی بات کرتے ہیں تو پیٹرارکی کی سپورٹر صرف مرد نہیں ہوتے, مرد بیچارے کام پہ چلے جاتے ہیں. مرد جو ہے وہ بڑے ایک کیلکولیٹڈ قسم کا ان کا مائنڈ ہوتا ہے, وہ اپنے کام سے کام رکھنے والے ہوتے ہیں. زیادہ تر پیٹرارکی کو پش کرنے والی عورت کی اپنی ہی ذات ہے. عورت کی زیادہ تر دشمن پائی جاتی ہے. تو جب ساری عورتیں یونائٹڈ ہو جائیں تو پرہیپس پیٹرارکی کہیں نہیں ہوگی, پیٹرارکی ختم ہو جائے گی. لیکن اگر ہم عورتیں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا اسٹارٹ کر دیں, وچ از ویری امپورٹنٹ کہ سوسائٹی گرو کر سکے. اچھا, کیا سمجھتی ہے, کیونکہ بڑا اہم نقطہ ہے یہ کہ جی عورتیں تو ایک دوسرے کے ساتھ ظلم کرتی ہے اور پیٹریارکل جو سوچ ہے اس کو پروموٹ کرتی ہے. اور میں نے خود بہت ساری اس طرح میرے سامنے ایگزامپلز ہیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ ایک عورت دوسری عورت کا جو ٹانگیں وہ کاٹ رہی ہوتی ہے. تو کیا سمجھتی ہے کہ عورت ایسا کیوں کرتی ہے, کیوں اس سوچ کو پروموٹ کرتی ہے؟ حالانکہ انہیں اکٹھا ہونا چاہیے تھا ان کے جو ایشوز ہیں, کیونکہ جب آپ یونائٹ ہوں گے تبھی آپ کے ایشوز جو ہے وہ سالو اچھی طرح ہو سکتے ہیں, آپ کے بات میں وزن ہوتا ہے پھر اس وقت. تو آپ کیا سمجھتی ہیں ایز اے آتھر کہ یار کیا وجہ ہے کہ جو عورتیں ہوتی ہے وہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتی رہتی ہے؟ بالکل بہت پریکٹیکلی میں نے دیکھا ہے یہ چیز بہت زیادہ. میں کیونکہ میں فیلڈ میں ہوں, میرے 15 سال ہو گئے کام کرتے ہوئے, تو یہ چیز پائی جاتی ہے. یہ اس میں ڈفرینٹ قسم کے عناصر ہوتے ہیں. ایک یہ ہوتے ہیں کہ انسیکیورٹی فیل کرتی ہیں وہ عورتیں آپ سے, جن میں آپ کی اتنی کیپیبلٹیز نہیں ہوتی, تو وہ نہیں چاہتی. اچھا, اس کا ایک نفسیاتی ایک عنصر بھی ہے کہ جو عورتیں خود سپریس رہ جاتی ہیں, جن کو مرد ساری عمر سپریس رکھتے ہیں, وہ سپریس رہتی ہے, پھر وہ اپنا بدلہ دوسری عورتوں سے لینا, کیونکہ ان کا اختیار عورتوں پہ ہوتا ہے,
تو جب وہ تھوڑا سا ان میں پاور آتی ہے تو وہ نفسیاتی طور پہ جو ان پہ گزر چکی ہوتی ہے وہ دوسری عورتوں سے بدلہ لیتی ہیں. So this is very important to understand کہ یہ ایک نفسیاتی مسئلہ بن جاتا ہے. ریئلزم میں ہم پڑھتے ہیں پاور گیم میں ساری چل رہی ہوتی ہے, پاور کی اسٹرگل ہے. اچھا آسیہ, ایک اور اہم بڑا ایشو ہے, بینگ اے پشتون, آپ بھی پشتون ہیں, میں بھی پشتون ہوں. ہمارے معاشرے میں جو پشتونوں کی جو سوسائٹی ہے وہاں پر ہم دیکھتے ہیں, اور یہ بڑا عام ہے, اب سیڈلی بہت عام ہے یہ, کہ چائلڈ میرج کا جو ایشو بہت اہم ہے, اور میں سمجھ بہت زیادہ سنگین اس کے نتائج ہوتے ہیں, برے اثرات ہوتے ہیں ہسبینڈ کے مائنڈ پر بھی, اور جو خاتون ہوتی ہے, جو بچی ہوتی ہے, جو لڑکی ہوتی ہے کم عمر, اس کے ذہن پر بھی سائیکولوجیکل جو اثرات ہوتے ہیں وہ بھی بہت زیادہ نیگیٹو ہوتے ہیں. تو یہ ایک ایشو بڑا اہم آپ نے اٹھایا ہے ہمارے پشتون معاشرے میں, کہ بچوں کے شادیاں بہت جلد کروا دی جاتی ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس کتاب میں جو ریڈرز ہیں وہ اس ایشو کے حوالے سے کیا پڑھ سکتے ہیں؟ ہاں جی بالکل, کیونکہ چائلڈ میرجز میرا ایک بہت اہم ٹاپک تھا اس کتاب کا. تو چونکہ میں فاٹا میں کام کرتی ہوں اور میں مرچ ڈسٹرکٹ میں ریپٹ کے حوالے سے جو میرا NGO ہے, آرگنائزیشن ہے, ہم IDPs کے ساتھ بہت کام کرتے ہیں. تو ہم نے دیکھا ہے کہ جو چھوٹی چھوٹی بچیاں ہوتی ہیں ویری کیپیبل اور بڑی انٹیلیجنٹ, اور پڑھنے کا بہت شوق ہوتا ہے. ایک دن آتی ہیں, 2 دن, 1 ہفتہ, پھر ان کی شادیاں ہو جاتی ہیں. ہم سننے میں آتا ہے کہ جی فلانا کی شادی ہو گئی. تو بڑا ہم اپسیٹ ہوتے ہیں کہ وہ بچی جن کو بڑا شوق تھا, ایمبیشیس تھی. آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, جو ایج ڈفرنس ہوتا ہے وہ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. بچی کی عمر ہوگی تقریباً 12 سال, 13, 15, اور جو ہسبینڈ اس کا ہوگا وہ 50, 40, 35. تو جو ایج ڈفرنس ہے وہ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے ان کے درمیان. بالکل, اور چونکہ میں ایک اور بات بتاتی چلوں کہ یہ گلوبل ایشو ہے. یہ ہمارے پاکستان میں ہے, ہمارے فاٹا میں ہے, ہمارے پشاور, پنجاب, سندھ, لیکن یہ ہے گلوبل ایشو. یہ امریکہ میں بھی ہوا ہے, یہ آپ کو انڈیا میں ملے گا, نیپال میں ملے گا. تو میں نے اپنے بک میں ہائی لائٹ بھی کیا ہوا ہے کہ یہ ایک گلوبل ایشو ہے, اینڈ ایوری باڈی ہیز ٹو ٹیک اسٹیپ اگینسٹ اٹ. اور اس چیز کو, کیونکہ جیسے آپ نے کہا کہ ان کے نفسیاتی مسئلے بن جاتے ہیں, ایک تو ان پہ کیونکہ ایڈجسٹمنٹ دونوں کپلس کی نہیں ہو پاتی, اتنا زیادہ ایج ڈفرنس ہوتا ہے, نہیں بن پاتی. جب تک آپ کی مینٹل کمپیٹیبلٹی کسی کے ساتھ نہیں ہو پاتی تو آپ کا رشتہ صحیح نہیں چلتا. آپ کو شادی میں مسئلے آتے ہیں, تو وہ چیزیں پھر آپ کے بچوں کے اثر انداز ہوتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے جو نئی نسلیں آتی ہیں تو وہ ذہنی طور پہ کمزور ہوتی ہیں, کیونکہ گھر میں لڑائی جھگڑے دیکھنے کو ملتے ہیں ان کو. تو دیز تھنگز آر ویری امپورٹنٹ, کہ ایک ایول ہے, ایک غلط کام ہو رہا ہے, اس کو بگننگ سے ختم کر دیا جائے. شادیوں کے لیے عمر جب تک کوئی میچور نہ ہو, میچور عمر تک نہ پہنچے, تو میرا تو نظریہ یہ ہے کہ تب تک ان کی شادی نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے شادی. تھینک یو. ٹھیک, اچھا آسیہ, آپ ایک پشتون سوسائٹی میں رہتے ہوئے, اور وہ بھی آپ ایک خاتون, تو ان ایشوز کے اوپر بات کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. ایون جب ہم بات کرتے ہیں, ہم اتنی ابیوزو لینگویج کا سامنا کرنا پڑتا ہے لوگوں کی جانب سے. جب بھی ہم فیمیل ایجوکیشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں, لوگ کیا ہمیں نہیں کہتے کہ جی آپ اس معاشرے کو کہاں لے کے جا رہے ہیں. ایون مجھے یاد ہے کہ 2017-18 کی بات ہے, زر اعظم آپریشن کے بعد جب میں میرانشاہ میں پروگرام ریکارڈ کرنے گیا, وہاں کے جو ملک تھے DC نے ارینج کیے تھے. اب جب وہاں پہ میں گیا تو پروگرام میں نے ان سے اسٹارٹ کیا, تو میں نے ان سے کوشچن کیا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فیمیل ایجوکیشن کو عام کیا جائے, اور اس کی ضرورت ہے تاکہ ہماری جو خواتین ہیں, جو گرلز ہیں, وہ امپاور ہو سکے. تو اس نے نا, جو ملک تھے, انہوں نے بڑا عجیب سا جواب دیا. میں بڑا سیڈ ہوا اس وقت کہ یار, انہوں نے مجھے کہا کہ آپ یہ کس کا آئیڈیا یہاں پہ لے کر آئے ہوئے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ یہاں پر بے حیائی پھیلانا چاہتے ہیں. اور اس وقت میرے رونگٹے کھڑے ہوئے, میں نے کہا یار یہ ان کے ابھی تک یہ مینٹالٹی ہے کہ لوگ کہاں جا رہے ہیں, لوگ کس طرح ترقی کر رہے ہیں, اور ہمارے ہاں یہ سوچ پائی جاتی ہے. تو میں بینگ میل ایک اینکر کے طور پر میرے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو بینگ اے پشتون ویمن, تو آپ کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ کیونکہ جب آپ یہ کتاب لکھ رہی تھی, پہلے تو یہ بتائیے گا کہ یہ آئیڈیا آپ کے ذہن میں آیا کیسے کہ میں نے یہ کتاب لکھنی ہے اور ان ایشوز کو کتاب کے ذریعے ہائی لائٹ کرنا ہے؟ چونکہ آئیڈیا پہلے میرے پاس کیسے آیا, چونکہ میرے بہت عرصے سے کام کر رہی ہوں, اور میں سوچنا, میرے بچے بھی مجھے کہتے تھے کہ مما آپ نے کچھ ڈفرینٹ کرنا ہے, یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ ڈفرینٹ. تو وہ ایک تھی انسپریشن. پھر ہم جب فاٹا ایک دفعہ جا رہے تھے, درادم فیل میں نے جانا تھا, تو میری کولیگس میرے ساتھ بیٹھی تھی, میری بہت اچھی فرینڈ یسرا, تو ان کے ساتھ میں نے ڈسکس کیا کہ یار مجھے کچھ ڈفرینٹ کرنا ہے, کیونکہ ایک چیز جو میں مر جاؤں گی تو میرے بعد یہ تو فزیکل کام ہے, یہ تو ختم ہو جائے گا, تو میرے بعد مجھے کون یاد رکھے گا. آئی نیڈ ٹو ڈو سم تھنگ ڈفرینٹ. جو
जो मेरे मरने के बाद समथिंग डिफरेंट एंड समथिंग पॉजिटिव, पॉजिटिव, और जो रह जाए सोसाइटी में और लोग उससे लर्न कर सके। तो फिर मैंने कहा अगर मैं कोई किताब लिखूं, क्योंकि बचपन से मैं राइटिंग कर रही हूँ, छोटी छोटी कहानियाँ लिखती थी बचपन में, और शायरी भी मैं बहुत ज़्यादा करती हूँ अंग्रेजी लैंग्वेज में, क्योंकि अंग्रेजी अदब के साथ मेरा वास्ता है, तो मैं उर्दू में भी काफ़ी शायरी में कर चुकी हूँ। तो उसके बाद फिर मैंने अपनी एक मेरी बहुत अच्छी मेंटोर है यूएसए में, प्रोफेसर जूडी उनका नाम है, जिन्होंने इस बुक में मेरी बहुत मदद भी की है, तो उनके साथ मैंने आइडिया डिस्कस किया। उन्होंने कहा गो अहेड, क्योंकि आप नहीं करोगे तो कौन करेगा, यू हैव टू डू समथिंग फॉर योर पीपल। तो फिर मैंने किताब ये जो अभी बिल्कुल रिसेंटली जो कोविड-19 के दिन थे और कोई जॉब्स वगैरह हमारी जगह एकदम बंद हो गई थी, तो मेरे पास टाइम था एंड आई वाज थिंकिंग कि मैं इस टाइम को वेस्ट नहीं करूंगी, मैं घर में बैठ के अपने लिए कुछ ना कुछ ऐसा करूंगी जो मेरी सोसाइटी को फायदा दे। तो यही टाइम मैंने यूटिलाइज किया, क्वाइट रिसेंटली मैंने ये किताब लिखी है। अच्छा आसिया, ये बताइए कि जो आप किताब को जब आप पढ़ेंगे ना, तो ऐसा लगेगा कि यार ये एक रियल स्टोरी है, और खासतौर पर जब एक खातून इस किताब को पढ़ेगी तो वो अपना आप इस किताब में देख सकती है, और ये वो समझेगी कि यार ये सारे इश्यूज मेरे साथ भी हुए हैं और मैं इन इश्यूज को फेस कर रही हूँ। लेकिन मैं ये जानना चाहूंगा, क्योंकि नाज़रीन भी जानना चाहेंगे कि इसमें किताब के जो कैरेक्टर है वो रियल कैरेक्टर है, या फिर आपने एक फिक्शन के तौर पर जो कैरेक्टर्स है उसमें ये सारे इश्यूज को रिप्रेजेंट किया है? बेसिकली जो किताब के पहला जो मेन कैरेक्टर है हमारा पागुंदा, रियल कैरेक्टर, एक पागुंदा हमारी रियल कैरेक्टर है। ये मर्च डिस्ट्रिक्ट में एक बच्ची है, उनकी शादी हो चुकी थी बड़े कम एज में, उनको ये मसले थे मर्च डिस्ट्रिक्ट में, ये हमारे पास थी एक बच्ची थी, तो उन सारे मसले दरपेश थे। तो उनकी शादी 13 इयर्स में हुई थी, उनका जो हस्बैंड है 35 इयर्स का था, लेकिन कुछ इंसिडेंट्स मैंने चेंज किए हैं क्योंकि इसमें कुछ एलिमेंट ऑफ तो जाहिर बात है वो चेंज करने पड़ते हैं। जी बिल्कुल, लेकिन है एक ये इंस्पिरेशन मुझे एक रियल कैरेक्टर से मिल रही है, पागुंदा इज अ रियल, उनका नेम मैंने चेंज किया हुआ है। ठीक है। अच्छा, कितना टाइम लगा ये किताब लिखते हुए, और क्या क्या रिसर्च आपने की इस हवाले से, क्या मुश्किलात थी? अगर मैं आपको सच बताऊं कि कितना टाइम लगा, यू विल बी अमेज्ड टू नो। यू नो, जब मैं ये जो कोविड-19 का बिगिनिंग हुआ था और सब कुछ बंद हो गया था एकदम, इट टुक मी लेस देन अ मंथ टू कंप्लीट दिस बुक, क्योंकि मैं कंटिन्यूअसली दिन रात मैंने काम किया है। समथिंग वेरी रेयर एंड यूनिक जो आपने प्रोड्यूस किया, दैट इज वेरी यूनिक। थैंक यू वेरी मच। तो ये था कि मैं दिन रात 24 घंटे, मतलब आप बिलीव नहीं करोगे कि मेरे 3 घंटों की नींद होती थी, और मैं लैपटॉप पे मुसलसल बैठी रहती थी। किताबें मैंने इसके लिए काफ़ी ज़्यादा स्टडी किया उसमें, क्योंकि मैंने रिसर्च वर्क इसमें काफ़ी ज़्यादा किया हुआ है। तो मुसलसल मैंने अपने बच्चों को, अपनी मदर के पास से कहा कि मुझे 1 मंथ के लिए घर में छुट्टी चाहिए, मुझे काम करना है। तो घर में मैंने एक कमरा अपने लिए, जो मेरा स्टडी रूम है, अपने आप को वहाँ तक कर दिया, और लेस देन अ मंथ मैंने इस बुक को कंप्लीट किया। क्योंकि एक बात होती है कि बी प्रैक्टिकल, तो मैं एक प्रैक्टिकल लेती हूँ। अगर मेरा एक ख्वाब है कि मुझे करना है तो फिर मुझे वो करना है, नथिंग कैन स्टॉप मी। सो दैट इज हाउ मैं बात ऐड करूंगा, वो ये है कि एक तो आपने कहा क्योंकि जब आप प्रैक्टिकल होते हैं, कमिटमेंट जब आपकी होती है कि यार मैंने करना है। दूसरी बात ये होती है कि जब ये इश्यूज आपने अपनी नजरों से देखे होते हैं, तो वो बार बार आपके ना माइंड पर ये नॉकिंग करते हैं कि यार यू हैव टू डू समथिंग, यू हैव टू राइट अबाउट इट ना। तो फिर आप करते हैं कि यार मुझे लिखना है, मैंने ये इश्यूज जो है इनको हाईलाइट करना है। Exactly, very true. I do agree with you. जब आप देखते हो बार बार आपके साथ जिंदगी में भी होते हैं, आप दूसरों के साथ, तो आपके माइंड में वो नक्श हो जाते हैं, और जब तक आप उसको लिखते नहीं हो वो आपको कभी नहीं छोड़ेंगे। वो आपको वो कहते हैं कि घोस्ट की तरह आपको तंग करेंगे, आसेब की तरह, तो ये आपको लिखना पड़ता है। Yes. ठीक। अच्छा आसिया, फैमिली की क्या सपोर्ट थी? क्योंकि जो फैमिली होती है दे प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल कोई भी काम करने में। तो आपको क्या सपोर्ट मिली अपनी फैमिली की जानिब से ये किताब लिखते हुए? देखिए, पश्तून कल्चर है, पठान है हम, और आपको पता है कि औरतों को इस तरह से नहीं इनकरेज किया जाता। तो मैंने फैमिली को ये नहीं बताया था कि मैं किताब लिख रही हूँ। मैंने फैमिली से, मेरी मदर है तो उनसे मैंने कहा था कि मेरा एक असाइनमेंट है, एक काम है जो मुझे 1 महीने के लिए घर के कामों से, हर चीज से छुट्टी चाहिए, अपने बच्चों से भी। तो उस तरह उन्होंने बड़ा सपोर्ट किया, लेकिन उनको पता नहीं था कि कोई किताब लिख रही है, क्योंकि अगर मैं कह भी देती कि मुझे किताब लिखना है, नोबडी वुड हैव एनकरेज्ड मी। वो मुझे उस तरह कोई इनकरेज करता, वो कहते पता नहीं किताब में तुम्हें क्या मिलेगा। तो वो होता है कि पीपल डू नॉट अंडरस्टैंड इट वेल। लेकिन उन्होंने इस तरह, मेरी फैमिली ने बहुत सपोर्ट किया कि जो मेरा 1 महीना था कमरे में मुसलसल, इट इज वेरी डिफिकल्ट
पॉसिबल कि आपको कोई इस तरह सपोर्ट करे और आपके बच्चे भी आपसे ले लें, और तो वो मुझे बड़ा सपोर्ट इस लिहाज से मिला। अच्छा ठीक है, आपने बात की कि आपकी फैमिली को नहीं पता था कि आप किताब लिख रही है, जब किताब आई उनके सामने एंड अमेजिंग ब्यूटीफुल वर्क, तो उसके बाद उनका क्या रिस्पॉन्स था, क्या फीलिंग्स थी, आपकी क्या फीलिंग्स थी, और घर वालों ने आपके साथ किस तरह बिहेव किया? यस, जब बाद में मेरी किताब आई है तो आई शेयर द स्टोरी विद देम। अच्छा, पहले मैंने बड़े मजे की बात है कि मैं अपनी फैमिली, जो मेरे खालास आई हुई थी, तो उनके साथ मैं बैठ के उनको मैं कहानी सुना रही हूँ कि मैं एक लड़की की कहानी सुना रही हूँ, तो वो बड़े शौक से सुन रही थी। यस, और वो बड़ी रो रही थी। तो जब मैं किस्सा सुना रही थी तो उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे कि कौन है ये लड़की, हमें जरा उनसे मिलवाओ। अब मैं बड़ी स्माइल भी कर रही हूँ बीच में, बड़ी इमोशनल हो गई थी। मेरी कजन, मेरी खाला सब रो रही है, उनकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। एंड पे मैंने कहा कि तो मेरी किताब है। अब वो हैरान हो गई कि हम समझेंगे सचमुच की कहानी इतनी हकीकत के करीब है कि बिल्कुल उनको यकीन नहीं आया। बड़ी खुशी हो गई कि यार मैंने काम कर दिया, इनका माइंड मैंने बना दिया। Exactly, and they were so proud of me then. अभी तक and we are proud of you really. मुझे being a Pashtun, being a Pakistani, मुझे बड़ा फख्र हुआ है कि एक पश्तून आपका सोसाइटी से आपका ताल्लुक है, एंड इतना अमेजिंग ब्यूटीफुल वर्क। और जो आपने बाकी के उनका रोना है, जब आप कोई भी किताब पढ़ेगा वो खुद भी रोएगा। जो इश्यूज आपने हाईलाइट किए, जिस तरह कैरेक्टर में आपने जो एक रूह डाली है ना, मैं कह रहा हूँ बहुत रेयर इस तरह होता है कि इतने सारे इश्यूज को इतनी खूबसूरती के साथ प्रेजेंट करना, दैट इज समथिंग वेरी रेयर। अच्छा आसिया, एक और अहम इशू जो आपने इस किताब में हाईलाइट किया है, दैट इज अबाउट ट्रांसजेंडर। आपको पता है कि ट्रांसजेंडर के साथ क्या होता है इस मुआशरे में, एंड पर्टिकुलरली व्हेन वी टॉक अबाउट पश्तून सोसाइटी, तब एक क्लियर पिक्चर हमारे सामने आती है। व्हेन इवन जब ये पैदा नहीं होते, जब जैसे ये पैदा होते हैं उनको फेंक दिया जाता है, तो ये बड़ा अहम इशू है। तो ये कैरेक्टर क्यों डाला आपने, और कौन सी ऐसी चीज थी विच फोर्स यू ताकि आप ये कैरेक्टर इसमें अपनी बुक में डाल दें? क्योंकि मेरा काम है, मैं करती हूँ ट्रांसजेंडर के साथ भी काम करती हूँ, काफ़ी ज़्यादा लिंक है मेरे पास। तो एक ट्रांसजेंडर है जिनको मैं बहुत थैंक्स कहना चाहूँगी, उनका खूब अलग, उनका नाम है खूब अलग। अभी he's in Peshawar, खूब अलग, खूब अलग, अलग, खूब अलग। अच्छा, उनका नाम है खूब अलग, मैं समझ गया। तो यस, तो उन्होंने मुझे बड़ा इंस्पायर किया था। उनके साथ काफ़ी मैं बातचीत करती रहती हूँ, तो उनकी कहानी मुझे पता चली। तो ये जो कैरेक्टर हमारा ट्रांससेक्सुअल चाइल्ड का जो पागुंदा का होता है पैदा, तो ये उन्हीं की कहानी है। अब इसमें काफ़ी ज़्यादा ये हकीकत के जो आंसर है वो मैं दिखा चुकी हूँ। और वो जो खूब अलग है, रियल सोसाइटी में पेशावर में रहते हैं, ही इज़ वेरी इंटेलिजेंट, ही इज़ अ राइटर। इसी तरह जो पागुंदा का बेटा जब बड़ा होता है तो वो राइटर बन जाता है। तो ये बहुत अहम था मेरे लिए, क्योंकि ये इनसे फिर मेरा रास्ता लाजमी करवाना है आपने। डेफिनेटली, इंशाल्लाह, व्हाई नॉट, डेफिनेटली। अच्छा, जिस तरह आपने उस कैरेक्टर में जो पगुंदा का जो कैरेक्टर है, उसमें ये जो खूब अलग का कैरेक्टर वो भी रियल डाला हुआ है। मैं जो कह रहा हूँ ना कि आप इस किताब को पढ़ेंगे, आपको सारी जो कैरेक्टर है वो रियल नजर आएंगे कि यार ये वाकई ऐसा होता है, और आपको मजा आएगा पढ़कर। तो आसिया, ये बताइएगा, सुन के आपने बात की कि फाटा में भी आप काम करती है विमेन एम्पावरमेंट के हवाले से, यूथ एम्पावरमेंट के हवाले से, इसके साथ साथ मुख्तलिफ जगहों पर आप ये काम कर रही है ह्यूमन राइट्स के हवाले से। तो जब आप, चूंकि आप तो पढ़ी लिखी हैं, इस तरह पेशावर में बहुत सारे आजकल जो गर्ल्स हैं वो पढ़ रही है, लेकिन जब आप उन औरतों के साथ मिलती है तो वो जिंदगी के बारे में क्या कहते हैं? क्योंकि उनको तो अपने हुकूक का इतना नहीं पता होगा जितना आपको पता होगा कि जी मुझे आईन ने क्या हुकूक दिए हैं, मुझे पाकिस्तान के कानून ने क्या हुकूक दिए हैं। तो जब आप उन खातून के साथ जब आप मिलती है तो उनका क्या रिएक्शन होता है, और उनको अपने हुकूक के बारे में कितना पता होता है? बिल्कुल, बहुत अहम मसला आपने उठाया है हुकूक के बारे में। क्योंकि देखिए, हम इतने पढ़े लिखे हो गए हैं, अभी तक हम अपने हक के लिए पूरी तरह आवाज नहीं उठा सकते। हमें भी उसी तरह क्या कहते हैं कि खुद मुख्तारी उस तरह हम हासिल नहीं कर पाते जितना कि हमें होना चाहिए, लेकिन हम स्ट्रगल्स करते हैं। तो फिर वो जो फाटा हमारे जिससे की औरतें हैं, और चारों को तो बिल दिया ही नहीं है कि उनकी क्या हुकूक है। बहुत कम औरतों को, थोड़ी बहुत, जो उनके राइट टू एजुकेशन है या राइट टू हेल्थ है, उसके बारे में थोड़ी बहुत उनको इन्फॉर्मेशन होगी। लेकिन उनको जैसे बेनोवलेंट सेक्सिज्म, आपने जो मसला उठाया है, यही मसला जो मैंने अपनी किताब में डिस्कस किया, बेनोवलेंट सेक्सिज्म,
क्योंकि हम एक तो होता है हॉस्टाइल सेक्सिज्म, दो किस्म के मैं इन दोनों को एक्सप्लेन करना चाहूंगी। एक हम सकते हैं हॉस्टाइल सेक्सिज्म जिसमें औरतों को जुल्म और जबर करके उनको अपना मातहत बनाया जाता है। एक होता है बेनोवलेंट सेक्सिज्म जिसमें बड़ी नरमी के साथ औरतों के माइंड में डाला जाता है कि मर्द तुम्हारा मुहाफिज है, तुम कमजोर हो, they are your protectors, तो they are your protectors। तो वो चीज वो जब आपके माइंड में डाली जाती है तो शायद उनकी सोचने समझने की सलाहियत खत्म कर दी जाती है कि आप खुद को भी प्रोटेक्ट कर पाते हो, कर सकते हो। तो ये फाटा में बहुत बड़ा मसला है मर्ज डिस्ट्रिक्ट में, लेकिन ये सिर्फ फाटा का मसला नहीं है। जब हमसे इंटीरियर सिंध में जाएं, आप बलूचिस्तान में जाएं, आप अगर पंजाब में भी काफी इलाकों में जाएं, तो ये इश्यूज का सामना करना पड़ता है औरतों को, एंड इट इज वेरी चैलेंजिंग कि हम अपने लिए स्टेप उठाएं। ठीक, अच्छा, एक बड़ा अहम नुक्ता आपने उठाया है यहाँ पर, और मेरे ज़हन में एक सवाल आ रहा था। मैं आपको एक बात भी बता दूं कि ये सिर्फ आपने जो बात बिल्कुल ठीक बात की, सिर्फ फाटा का मसला नहीं है। KP का मसलन मैं इस्लामाबाद के एक इलाके में एक लेक्चर देने गया, वहाँ पर जब मैंने वहाँ पर यंग गर्ल्स मौजूद थी, मैंने उनसे सवाल किया कि डू यू नो अबाउट योर राइट्स, कि आपको कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या राइट्स दी हैं, आपको पाकिस्तान के लॉ ने क्या राइट्स दी है, एंड लिटरली नो वन नोज अबाउट दैट। किसी को नहीं पता था कि यार मेरे क्या राइट्स है। तो ये हर जगह पर ये मसला आम है। तो मैं ये जानना चाहूंगा, जो सवाल मेरा ये है, जो मेरे ज़हन में आया, वो ये कि जैसे आप किसी एजुकेटेड फीमेल से पूछते हैं कि जी आप अपने हस्बैंड को किस तरह देखना चाहती हैं, तो वो कहेगी कि जी केयरिंग हो, सपोर्टिव हो, ये सारी चीज़ें उसमें हो। तो जब आप फाटा, क्योंकि आपने खुद बड़ा ग्रॉस रूट्स पर ये काम किया है, जब आप उनसे ये सवाल करती होंगी, आपने क्या भी होगा शायद, तो उनका वैसे वो अपने हस्बैंड को किस तरह आइडियलाइज करती है, वो अपने हस्बैंड को किस तरह तस्वीर करती है कि मेरा हस्बैंड किस तरह होना चाहिए? तो वो देखिए, वो हमेशा, क्योंकि बचपन से मैं आपको इंटरेस्टिंग बात बताऊं कि हमारे माइंड में भी यही था कि हस्बैंड तो गुस्से वाला हो, आए घर में मुझे उससे डर लगे और वो एक मुझे कंट्रोल करे, कंट्रोलिंग हस्बैंड। तो ये हमें बचपन से, आई बिलीव कि जब हम भी छोटे थे तो हमें भी ये बड़ा आइडियलाइज करते थे कि मर्द को ऐसा होना चाहिए, मर्द को बड़े गुस्से वाला और ये होना, क्योंकि हमारे मीडिया भी ये शो कर रहा है, अनफॉर्चुनेटली करता था। अब काफी मीडिया अच्छा रोल प्ले कर रहा है, लेकिन पहले जमाने में ऐसा ही होता था। तो ये हमारी फाटा की जो लड़कियां, उनके जहन में भी जब हम कभी कभी मजाक में सवालात करते हैं उनको जानते, वो कहते हैं कि मर्द को तो ऐसा हो, गुस्से वाला हो, हर कोई उससे डरे और मैं भी उससे डरूं। तो ये चीजें माइंड्स में डाल दी गई है। नाउ इसके खिलाफ आवाज उठानी है, ट्रेनिंग करनी है उनकी, लेकिन इट इज अ वेरी स्लो प्रोसेस, इट वुड टेक टाइम। ये एकदम हम नहीं कर सकते कि एकदम हम एक धमाका कर ले, चेंज ले आए। नो, इट विल टेक years and years। लिटरेचर के जरिए perhaps जो मेन पॉइंट है, वी हैव टू चेंज देयर मेंटालिटी, ना सिर्फ खातून की बल्कि जो मेल पाए। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दी मलकों की कि व्हाट मेंटालिटी दे हैव, सो वी हैव टू चेंज देयर मेंटालिटी। अच्छा, आपने कहा कि जी मेंटालिटी, जैसे हमने बात की कि जी अवेयरनेस बहुत ज़रूरी है और ये काम इतना आसान नहीं है, तो आप क्या समझती है कि किस तरह उनको ट्रेन किया जा सकता है? क्योंकि फाटा की जो खवातीन, आपको पता है कि कोई मर्द उनसे मिल भी नहीं सकता और ना ही किस तरह कोई लेक्चर दे सकता है। तो आपके ख्याल में व्हाट आर द बेस्ट वेज टू चेंज योर मेंटालिटी, और उनको किस तरह चेंज हम कर सकते हैं? देखिए, जैसे मैंने पहले भी कहा, इट्स अ वेरी स्लो प्रोसेस एंड इट हैज टू बी टेकन एज अ स्लो प्रोसेस। अगर हम एकदम चेंज करना चाहेंगे तो वो उनको चैलेंज करना है, जो एक्सेप्ट कभी नहीं होगा। जैसे हम जैसी औरतें, हमारा फर्ज बनता है कि हम जाके, हमने काम करना है अपने मुल्क के लिए, लोगों के लिए, अपने लोगों के लिए। तो हमें जाना है, हमने उनके कल्चर को अपना के, उनके कल्चर को इज्जत दे के, उनकी जो वैल्यूज हैं उसके मुताबिक। ऐसा नहीं कि अब मैं वहाँ पे जाऊंगी फाटा में तो मैं इस दुपट्टे में जाऊंगी, मुझे उनकी तरह बुर्का लेना है, मुझे खुद को कवर करना, ताकि वो मुझे एक्सेप्ट करे। आपने पहले रेपो बिल्डिंग करनी है। जब हमारी रेपो बिल्डिंग हो जाती है, हमारी एक्सेप्टेंस हो जाती है, तो वो बहुत नरम लोग हैं, वो हमारी बात सुनते हैं और समझने की कोशिश भी करते हैं। लेकिन अगर हम तरीके से समझाने की कोशिश, और ये रिसर्च मेथोडोलॉजी का बेसिक पॉइंट है कि अगर आपने कहीं पे रिसर्च करना हो या कहीं काम करना हो, तो आपने उनके वैल्यूज में रहकर काम करना है, उनकी तरह रहना है, उसके बाद वो लोग आप पे ट्रस्ट करेंगे एंड दे विल लिसन टू यू। एग्जैक्टली, वेरी ट्रू, ऐसा ही है। ठीक है। अच्छा आसिया, क्योंकि आपने कहा कि आप एनजीओज के साथ वाबस्ता है, एक जो हमारे खासतौर पर पश्तून सोसाइटी में पर्टिकुलरली एक कॉन्सेप्ट पाया जाता है कि ये जो पश्तून्स है, ये जो एनजीओज हैं, ये बाहर का एजेंडा है, इनका काम बहयाई फैलाना, ये चीजें फैलाने हैं। तो इन मसाइल को यकीनन आपको भी ये फेस करने पड़ते हैं, इस तरह की तनकीद आपको फेस करनी पड़ती है। तो
آپ اس کو کس طرح ٹیکل کرتی ہے؟ جی بہت زیادہ یہ مسئلے مجھے پیش ہیں یا مجھے فیس کرنے پڑتے ہیں کہ جب ہم سنتے ہیں کہ این جی او اسٹارٹ میں میں نے ایک 7 سال پہلے این جی او کا نام گھر میں لیا تھا تو سب نے کہا تھا این جی اوز کی تو بے حیا عورتیں ہوتی ہیں, یہ تو کبھی بھی جوائن نہیں کرنا, ایک بے حیائی. لیکن دیکھیں اب جس طرح میں نے کہا کہ سلو پروسیس, جس طرح آپ اپنی فیملی کو اپنے ٹرسٹ میں لیتے ہو ان کے مطابق بگننگ پہ چلنا پڑتا ہے. جو وہ کہیں گے آپ نے کرنا ہے. جب ان کا ٹرسٹ آپ پہ قائم ہو جائے گا کہ یس میری بیٹی ایسی نہیں ہے یا میری بہو ایسی نہیں ہے یا میری بیوی ایسی نہیں ہے, اور ان کو بالکل کمپلیٹ ٹرسٹ آپ پہ ہو جائے گا, تو اس کے بعد وہ آپ کو الاؤ کر دیتے ہیں کہ چلے ٹھیک ہے اب آپ اس کو جوائن کر سکتے ہو. لیکن اگر ایک دم میں کہوں گی کہ میں نے این جی او پہ جانا ہے تو وہ کبھی بھی الاؤ نہیں کریں گے. سو آئی ہیو ٹو ٹیک ایوری باڈیز ٹرسٹ آن می, اس کے بعد سلولی آئی کین ٹیک ڈیسیژنز ان مائی لائف. اچھا, ہاؤ وڈ یو ڈیفائن فیمنزم؟ کیونکہ آپ یہاں پر ایک فیمنزم کے حوالے سے بڑا عجیب سا کنسیپٹ پایا جاتا ہے, تو آسیہ بینگ اے ویمن, آپ اس کو فیمنزم کو کس طرح ڈیفائن کریں گے؟ واٹ از فیمنزم؟ دیکھیے فیمنزم اب یہ ایک ریلیٹیو ٹرم اس کو لیا جاتا ہے, اس کے لیے اپنے سے کہا جائے کہ واٹ از فیمنزم فار می, تو میں ڈیفائن کریں گی وہ فیمنزم ہے جو ایکویٹیبل رائٹس ہے, ایکول رائٹس ہے, ایکول اپرچونٹیز ہے یا ایکویٹیبل. تو وہ جب ہم عورتوں اور مردوں کو ایک ساتھ دینا شروع کرتے ہیں, سو دس از بیسکلی فیمنزم, جو اس میں ایسا نہیں ہے کہ ہم عورتیں بے حیائی کریں یا کچھ اور کریں. ہمیں اپنے کلچر کا بھی خیال رکھنا ہے, ہمیں اپنے مذہب کی جو بھی ہمارے مذہب ہم کہتا ہے اس کی تعلیمات کے مطابق, اپنے ویلیوز کلچرل ویلیوز کے مطابق اپنے پردے میں رہ کے اپنے لیے جو کام کریں, تو وہ فیمنزم ہے. جب ہم ایکولی مرد کے برابر ہو کے وہ کام کریں جو عورتوں کے کرنے کے ہیں, یہ عورتیں کر سکتی ہیں یا عورتوں کو کرنے چاہیے, تو وہ ڈیفینیٹلی دیٹ از فیمنزم فار می. ٹھیک. اچھا آسیہ, اہم سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے بار بار, وہ یہ کہ یار جو کتاب کا ٹائٹل ہے A Prince Who Destroyed My Life, بڑا کیچنگ ٹائٹل ہے نا یہ آپ نے کیسے سلیکٹ کیا یہ ٹائٹل کہ یہ ٹائٹل ہونا چاہیے اس کا؟ چونکہ بیسکلی میں پہلے بھی شارٹ اسٹوریز پہ کام کر چکی ہوں. سنڈریلا کی کہانی جیسے ہمارے پاس ہے, تو اس کو میں نے دوبارہ سے لکھا ہے اپنے ایک عورتوں کی جو مضبوط کیریکٹر میں نے دکھایا ہے سنڈریلا کا, اس کے تبدیل کیا ہے میں نے. اسی طرح میں نے اسنو وائٹ کا, آپ نے اگر سنا ہے بچپن میں ہم سنتے تھے اسنو وائٹ اینڈ دی 7 ڈوارفز, بچوں کی کہانی ہے, تو اس کو میں نے چینج کیا ہے, اس کو میں نے دیا تھا چیسٹنٹ اینڈ دی 7 ڈوارفز, جیسے ہم آج کل سنتے ہیں بلیک لائفز میٹر. تو وہ میں نے ایک بچی کی ہماری ہیروئن ہے وہ بلیک ہے, اور وہ جو ہے وہ بڑی قابل ہے, بڑی انٹیلیجنٹ ہے. تو اسی طرح یہ جو پرنس کا میرے مائنڈ میں پہلے سے تھا کہ جی میں نے عورتوں کو پرنس پہ ڈیپینڈ نہیں ہونا, شادی کا سوچ اس کو ختم کرنا ہے. بچپن سے آپ دیکھتے ہیں ہماری بچیاں جو ہیں ان کو گڑیوں کا شوق ہوتا ہے, شادیوں کا بڑا شوق ہوتا ہے, گڑیوں کی شادیاں کرواتی ہیں, تو وہ ان کے مائنڈ میں بیسکلی ہوتا ہے کہ وہ خود بھی شادی کریں, دلہن بننے کا لپسٹک لگا دیتی ہیں. تو ان چیزوں کے خلاف ایک ریوالٹ کے طور پہ میں نے یہ ٹائٹل سلیکٹ کیا ہے کہ بچوں کے ذہن سے یہ چیزیں نکل جائیں اور وہ کریئر اورینٹڈ سوچیں. ٹھیک. اچھا, ایک اور کریکٹر ہے اس کتاب کا, بریخنا, آئی تھنک سو, میں اگر صحیح پروناؤنس کر رہا ہوں, بریخنا, جی اس کا آپ نے ایز اے بریو ویمن پورٹری کیا ہے, تو اس کریکٹر کے حوالے سے اگر تھوڑا سا ہمیں بتا دیں آپ. بالکل, چونکہ ہمارے 2 کیریکٹرز ہیں, ایک ہے پاغندہ, ایک ہے بریخنا. پاغندہ بہت خوبصورت ہوتی ہے, لیکن پاغندہ چونکہ کمزور پڑ جاتی ہے پیٹرارکی میں. بریخنا از a brilliant girl, وہ ایک بریو گرل ہوتی ہے, اور وہ she takes step against پیٹرارکی. اور پاغندہ کے جو بھی خواب ہوتے ہیں برخنا پورا کرتی ہے. برخنا خوبصورت نہیں ہے ہمارے پاس, برخنا موٹی ہے, برخنا لیکن ان کا کام بڑا خوبصورت ہے, ان کا کام ایسا ہے کہ برخنا نقش ہو جاتی ہے ہمارے ذہنوں پہ. تو یہ میں بتانا چاہ رہی ہوں کہ برخنا از اے اسٹرانگ کیریکٹر. اب یہ ایک جو مائنڈ سیٹ کو ہم نے چینج کرنا ہے کہ جی جو عورت, جو لڑکی ہمارے معاشرے کی بیوٹی اسٹینڈرڈس بھی پورا نہیں اترتی, تو وہ ان کو ہم لائک نہیں کرتے. رشتے بھی جب آتے ہیں ہم دیکھتے ہیں بہت اہم چیز, جو رشتے آتے ہیں تو وہ دیکھتی نیلی آنکھوں والی, لمبی, دبلی پتلی نہیں ہے, تو اس کا رشتہ نہیں ہو پاتا. تو یہ نفسیاتی ایک اثر چھوڑتی ہے ان لڑکیوں کے ذہن پہ جو ان بیوٹی اسٹینڈرڈ سے پورا نہیں اترتی. لیکن خوبصورتی ہر رنگ میں ہے, ہر فارم میں ہے, ہر کوئی خوبصورت ہے, ہر انسان خوبصورت ہے, لیکن ہمیں وہ نظر دیکھنا, اس نظر سے دیکھنا ہے, اس کو انالائز کرنا ہے خوبصورتی کو. اسی لیے برخنا کا کریکٹر بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ یہ بک کہاں سے مل سکتی ہے؟ جو ہمارے ناظرین ہیں وہ پرچیز کرنا چاہے تو وہ کہاں سے پرچیز کر سکتے ہیں؟ جی ہمارے پاس یہ بک آپ کو امیزون پہ ملے گی. امیزون ویب سائٹ ہے,
اور جی وہاں پہ $3 کی آپ کو جو 450 روپیز پاکستانی بنتے ہیں، 450 روپے بنتے ہیں پاکستانی، $3 پہ آن لائن آپ خرید سکتے ہو. چونکہ آج کل تو ویسے بھی آن لائن کا دور ہے اور لوگ موبائلس پہ لیپ ٹاپس پہ ریڈنگ کر سکتے ہیں، تو آپ اس پہ ریڈنگ کر سکتے ہو. اور اور اگر اس کے ہارڈ علاوہ کاپی میں پرچیز کرنی ہو اگر ہارڈ کاپی پرچیز کرنی ہو تو چونکہ تھوڑی سی اس کی قیمت زیادہ ہے، وہ آپ کو $38 کی ملے گی. فرام ویئر؟ فرام Amazon.com. اس پہ آرڈر آپ دو گے Amazon پہ تو آپ کو $38 کی ہارڈ کاپی ملے پاکستان گی. میں کسی شاپ $3 پر کی پرچیز نہیں کر سکتے کوئی، آپ پشاور میں یا کہیں اور اسلام؟ جی بالکل. پاکستان میں انشاءاللہ چونکہ بک لانچنگ کی سیریمنی ہماری مہینے کے اندر آفٹر عید ہماری بک لانچنگ کی سیریمنی ہونے والی ہے، تو پھر انشاءاللہ پاکستان میں آپ کو آسانی سے اویلیبل ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا، لاسٹ کوشچن میرا یہ ہے کہ فیوچر میں کیا لکھنے کا ارادہ ہے، کس ایشو کے حوالے سے لکھنے کا ارادہ ہے؟ جی بالکل. فیوچر میں میرے آلریڈی میں نے پلاننگ کی ہوئی 2 بہت اہم ایشوز ہیں جن کو میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گی. ایک میں نیپوٹزم پہ لکھنا چاہوں گی، جو ہمارے پیس سے ریلیٹڈ، کیونکہ پیس کی جب ہم بات کرتے ہیں تو انسٹیٹیوشنل پیس کی ہم اس کو دیکھتے ہیں. انسٹیٹیوشن میں جو کرپشن ہے، جو نیپوٹزم ہے، جو اپنے لوگوں کو فیوریٹزم ان کو فیوریٹائز کیا جاتا ہے، یہ فیوریٹزم کی جاتی ہے. تو یہ میرا ایک بہت اہم، اس پہ میں بات کرنا چاہوں گی کہ اس پہ ہمارے نوجوانوں پہ کیا اثرات پڑتے ہیں. اور جو سیکنڈ میرا آئیڈیا ہے تو وہ میں جیل میں جو خواتین ہیں ہماری، کیونکہ بہت کم ان پہ کام ہو چکا ہے KP میں، تو میں جو جیل میں خواتین پچھلے کچھ سالوں سے نا یہ آئیڈیا میرے ذہن میں بار بار نوٹنگ کرتا ہے کہ ہم ہمیشہ سے بات کرتے ہیں کہ فلاں کو جیل میں یہ سہولت مل رہی ہے. ہماری بہت بڑی تعداد خواتین کی جیلوں میں جن کے ساتھ بہت ظلم ہوتا ہے، وہاں پر ایون سیکشول بھی ان کے ساتھ یہ چیزیں ہوتی ہے. بالکل بالکل. تو یہ ایشو انشاءاللہ، کیونکہ میں نے خود بھی بات کی اپنے فرینڈ سے کی ہوئی ہے، میرے فرینڈس ہیں تو وہ پوزیشن میں ہیں، تو ان سے میں نے کہا مجھے 1 ہفتہ 2 ہفتے جیل میں رہنا ہے. تو بڑے حیران ہو گئے کہ جیل میں کیا کرنا ہے، تم نے کیا کیا ہے. میں نے کہا نہیں، میں نے کچھ نہیں کیا، لیکن چونکہ مجھے کتاب لکھنے کے لیے ان کے ساتھ رہنا بہت ضروری ہے. جب تک آپ لوگوں کے ساتھ نہیں رہتے ان کے مسئلے آپ کو نہیں پتہ چلیں گے. تو ان سے آلریڈی میں نے ریکویسٹ کی ہوئی کہ 2 ہفتے کے لیے مجھے جیل میں ڈالو گے. اور اس کتاب کا مجھے بڑی بے صبری سے انتظار رہے گا. تھینک یو ویری مچ. اچھا آسیہ، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. بڑا اچھا لگا آپ سے بات کر کے، اور آپ میرے فیشیل ایکسپریشن سے دیکھ سکتے کہ ہاؤ ہیپی آئی ایم. مجھے کتنا فخر ہے آپ پر کہ ایک پشتون سوسائٹی سے اس طرح ویمن کا ابھرنا، پھر کتابیں لکھنا، اور وہ بھی بڑے اچھے انداز میں. تو اینڈ میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ پشتو میں جو ہماری خواتین ہے، جو ینگ گرلز ہیں، جو ہماری یوتھ ہے، اس کو پشتو میں کوئی میسج دینا چاہیں. بالکل. زه په خپل خویندو ته یو میسج ضرور ورکوم په خپل پښتو زبان کې، چې کوم زموږ خویندې دي، تاسو همت وکړئ او څه ستاسو خوبونه وي، څه ستاسو کول غواړئ، هغې دپاره خپل سټرګلز کوئ، خپل کوشش کوئ، او الله پاک به ضرور ستاسو مدد کوي. چونکې کله تاسو خپله همت وکړئ، الله به ستاسو لاره اسانه کړي. خو که تاسو خپله همت نه کوئ، تاسو خپل خوف، خپل ډر، خپل هغه ژره ځان کې ساتئ او قدم نشي اوچتولی، نو بیا زندګي ګرانه شي. نو همت کوئ او موږ ټول یو ځای یو، ټولې خویندې به یو ځای انشاءالله دې سوسایټي کې خپلو بچو به داسې تربیت کوو چې موږ به ډفرنس راولو، موږ به فرق راولو انشاءاللہ پازیټیو طریقې سره. ډېره مننه. تھینک یو سو مچ آسیہ فار یور ٹائم. بڑا اچھا لگا آپ سے، اور انشاءاللہ آپ سپورٹ ہماری آپ کے ساتھ ہے، اور انشاءاللہ اسی طرح آگے بھی یہ جو اہم ایشوز ہیں ان پر ہم بات کریں گے آپ کے ساتھ اور آپ کو بلائیں گے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم اینڈ بیسٹ آف لک. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر. بہت شکریہ. بڑے ڈیرا مننا.